17.4 मिलियन यानी करोड़ों में बच्चे ऐसे हैं कि जो इन एप्स की वजह से साइको सोशल डिसऑर्डर्स की शिकार हो रहे हैं. आई हियर, आई फॉरगेट, आई सी, आई रिमेंबर, आई डू, आई अंडरस्टैंड. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद आप लोग खैरियत से होंगे. मैं हूं डॉक्टर आमिर. तो आज हम बहुत ही अहम मौजू के बारे में बात करने जा रहे हैं, स्पेशली उन वालिदैन और बच्चों के हवाले से कि जो वालिदैन परेशान और बच्चे एक अफरा तफरी का शिकार हैं कि वो अपने जो मकसद की चीज़ें हैं, जो उनका पर्पस है, वो नहीं कर पाते हैं. स्पेशली जितने भी डिस्ट्रक्शंस हैं, और सबसे जो बड़ी डिस्ट्रक्शंस जो उनकी तवज्जो को हटाने वाली जो चीज़ें हैं, उनमें से हम एक देखें तो सोशल मीडिया हमारे पास है. सोशल मीडिया की जो अगर हम देखें असरात हैं स्पेशली, तो अगर हम पुरानी उससे देखते हैं वाक़यात से इंसिडेंट्स को, तो जो एक्सप्रेस ट्राइब्यून की जो एक स्टेटिस्टिक वो है कि इन बच्चे के जो 18 साल से कम 17.4 मिलियन यानी करोड़ों में बच्चे ऐसे हैं कि जो इन एप्स की वजह से, सोशल मीडिया की जो डिफरेंट एप्स हैं, स्नैपचैट, फेसबुक और यूट्यूब और टिकटॉक, इनकी ज़ेर असर आकर वो ना तो सही से एक डेवलपमेंट उनकी हो रही है, और ऊपर से वो साइको सोशल डिसऑर्डर्स की शिकार हो रहे हैं. डिफरेंट नफ्सियाती बीमारियों का वो शिकार हो रहे हैं. बाकी अपनी एक सही सी सादा से ज़िंदगी गुजारना तो दूर की बात है. तो इन डिस्ट्रैक्शंस को कैसे बचा जाए, इसके रिगार्डिंग हम आज इस नशिस्त में हम बात करेंगे. तो वैसे भी देखा जाए तो आज हमारा जो जितने भी चाहे बड़े हों छोटे हों, एक अजीब सी मतलब कैफियत हो गई ना, वो बिल्कुल नेचर से भी डिवॉइड है. हमारे जो नेचुरल चीज़ें हैं उससे महरूम है. हम जब भी देखें तो उनके पास यही सोशल मीडिया से वो अपना सारा कुछ इस पे लगाया हो उन्होंने, चाहे सुबह हो, उनकी शाम हो, ज़िंदगी सारे तकरीबन इसी प्लेटफॉर्म तक उन्होंने मरकूज़ की हो. तो हम इन चीज़ों से कैसे बचा जाए, इससे रिगार्डिंग स्पेशली वो छोटे बच्चे कि जो इन चीज़ों का शिकार होकर अपने एक सारे जो उनकी काम की चीज़ें होती, स्पेशली हम उनकी स्टडीज़ की बात करें तो वो कैसे किया जाए, उसके हवाले हम बात करेंगे. सबसे पहले तो हम देखा जाए तो जितने भी हमारे चिल्ड्रन जो होते हैं, छोटे नन्हे मुन्ने बच्चियाँ जो भी हैं, वो पहला तो एक जब इस चीज़ के वो इतने एडिक्ट हो गए हैं कि वो पहला तो एक जो उनकी काम की चीज़ें होती हैं, जो स्टडीज़ होते हैं, वो करते ही नहीं. तो इनसे इस हवाले से हम कुछ चीज़ें हम डिस्कस करेंगे ना. तो पहला तो ये है ना कि हर चीज़ का एक माहौल, इन्वायरमेंट बहुत मैटर करता है. अगर हम देखें तो एक ऐसा घर हो जहाँ पे वालिद भी मोबाइल यूज़ कर रहा हो, वालिदा भी, बहन भी, भाई भी, तो उसमें छोटे जो 7 साल के, 6 साल के, 8 साल के जो बच्चे हैं, फिर उनका क्या कसूर है? वो भी जाहिर सी बात मोबाइल ही यूज़ करेंगे, उन्हीं चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे जो आप लोग करते थे. तो इन चीज़ों को से बचने के लिए सबसे पहला जो इम्पॉर्टेंट फैक्टर है वो आप एक अच्छा सा इन्वायरमेंट, माहौल क्रिएट करें बच्चों के लिए. खुद भी जो कोई अच्छी सी किताब पढ़ें, स्टडी करें, कोई अच्छा सा पोइट को पढ़े. और इसी तरह फिर जब आप खुद एक माहौल क्रिएट करेंगे घर में, जब बच्चों को लगे कि वाकई इस घर में पढ़ाई भी करनी होती है, चीज़ें किताबें भी पढ़ना होता है, सोशल मीडिया के अलावा बाकी आपने चीज़ें भी करनी होती है, तो वो फिर एक तो माहौल बन गया आपके पास. जो ही माहौल बनता है तो जब वो एक पाथ पे आ गए, अभी ये काफ़ी बच्चे जो बिल्कुल इस चीज़ से दूर होते हैं, तो उनको इस तरह पहले तो आप माहौल क्रिएट करें. इसी के साथ हम देखें तो बाज़ बच्चे ऐसे होते हैं जो कि माहौल होने के बावजूद वो स्टडीज़ में सही अपने वो नहीं पढ़ पा रहे होते हैं स्टडीज़ में, क्योंकि फिर वही डिस्ट्रक्शंस आ रहे होते हैं. तो फिर ये होता है ना कि हम उनको ये चीज़ें उनके ऊपर एक बोझ बना रहे होते हैं. तो इसको ये जो बोझ बना रहे होते हैं, जिसकी वजह से वो इस चीज़ से बिल्कुल दिन ब दिन दूर होते जा रहे हैं. बाकी चीज़ों के वो जो यही डिस्ट्रक्शंस के जो ये सोशल मीडिया के, क्योंकि जाहिर सी बात है कि जो जब कोई चीज़ में उन्हें मज़ा नज़र आए, जब कोई चीज़ उन्हें सुकून नज़र आए, ये जो ज़ाहिरी सुकून है, वो उन्हीं की तरफ जाएंगे. तो आप लोगों ने भी उनकी जो इंटरेस्ट है, उनके जो उन चीज़ों को आप लोगों ने पहले तो परखना है कि वो कौन सी चीज़ें ज़्यादा करती हैं, एक्टिविटीज़, गेम्स वगैरह. तो आप उनको जब भी वो स्टडी कर रहे होंगे तो आप उनके जो इंटरेस्ट की चीज़ें होती हैं उसके साथ लिंक करें, उनकी स्टडीज़ के साथ, कि ताकि वो जब भी पढ़ रहे हो तो उनको थोड़ा बहुत उसमें मज़ा भी आ जाए, वो उसके साथ रिलेट भी कर पाएँ. तो इसी तरह आप एक तो ये है कि बच्चों को इस तरह आप कंसिस्टेंट बना सकते हैं. फिर साथ अगर हम देखें तो ये होता है कि बाज़ बच्चे बेचारे न घर वाले उनको बता रहे होते हैं, ना खुद उनको आइडिया होता है कि इतना ज़्यादा पढ़कर वो बर्नआउट हो जाते हैं. बिल्कुल पढ़ाई से उनकी नफरत सी हो जाती है, और वो इतना ज़्यादा अपना इनपुट देने के बावजूद भी वो कुछ अटेन उनको कुछ नज़र नहीं आता उनकी स्टडीज़ पे, साल भर की मेहनत पे. तो इस चीज़ को भी आपने प्रिवेंट करना है कि ताकि वो बच्चा जितना टाइम लगाए वो उसका प्रोडक्ट हो जाए. इसके लिए आप लोगों ने क्या करना है कि जाहिर सी बात, इंसान का एक जो दिमाग है वो भी एक आराम चाहता होता है. तो आप लोगों ने उसकी स्टडीज़ को छोटे छोटे से ब्रेक्स में आप उसको डिवाइड करें.
جب بچہ تھوڑا بہت پڑھے 20 نارمل جو ہماری جو سائیکالوجی جو کہتی ہے ہماری جو برین کی جو ہے وہ جو فل فنکشنل 40 منٹ تک ہوتا ہے. پھر اس کے بعد اس کو تھوڑا سا آپ ریسٹ دے دیں. 40 منٹ بندہ کوئی ایکٹیویٹی کرے اپنی اسٹڈی سے ریلیٹڈ, تو اس کے بعد وہ تھوڑا ریسٹ کرے اور اس کی دوبارہ پھر 10-15 منٹ کی گیپ لے, دوبارہ اگلا وہ اسٹڈی کرے. اس طرح بریکس میں اس کی اسٹڈی کو آپ ڈیوائڈ کرو تاکہ اس کے لیے آسانی ہو جائے, وہ برڈن نہ بن جائے اس کے لیے. اور اسی کے ساتھ جب یہ چیزیں آپ کریں گے تو ایک تو اس کے لیے بوجھ بھی نہیں ہوگا, دوسرا وہ جتنا بھی وہ جب جس چیز پہ آپ نے محنت لگا رہے وہ اس کے لیے فائدہ بھی ہوگا, اس کو آؤٹ پٹ بھی ملے گا. تو بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ ایک ہمارا جو نارمل کلچر ہے ہمارے پاکستان کا اسپیشلی ہم دیکھیں تو بچوں کو ہم نے اتنا زیادہ مطلب ریس میں ڈالا ہوا ہے نمبروں کی کہ وہ بالکل مطلب اس کو ہزار نمبر لینے کے چکر میں وہ بالکل صحیح سے اپنی جو اسٹڈیز جو کانسیپٹس ہیں وہ نہیں کلیئر کر پاتا ہوتا ہے. تو آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے اس میں یہ ہے کہ آپ لوگوں نے یہ نمبروں کی ریس سے اس کو نکالنا ہے. اب اس کی تنقید نہیں کرنا, اس کو کسی سوسائٹی کے ہم اسٹوڈنٹس کے ساتھ اس کو کمپیئر نہیں کرنا. ہم نے چھوٹے جو بچے ہیں ان کو یہ کہ آپ لوگوں نے پہلا تو اس کو جب بھی وہ کوئی اچھا سا وہ تھوڑا بہت بھی پڑھتا ہے اس کو انکریج کرو آپ لوگ. ظاہر سی بات ہے کہ جب اگر کوئی بندہ ہو وہ پہلا تو اتنی زیادہ ڈسٹریکشن سے وہ تھوڑی بہت بچ کر وہ اگر کسی اچھا کام کر رہا ہے اپنی اسٹڈیز کی طرف آ رہا ہے تو ہمارا حق بھی بنتا ہے کہ تھوڑا ہم بھی کمپرومائز کریں, ہم خود بھی اس کو اور زیادہ انکریج کریں چیزوں کو, بجائے کہ اس کو معمولی سی بھی غلطی پہ اس کی مسٹیک ہم اس کو کرٹیسائز کریں یا معمولی سے اس کی جو وقتی جو ٹیمپریری جو ریزلٹس ہوتے ہیں اس کے وہ تھوڑے ویک آنے پر ہم اس کو بالکل کرٹیسائز کریں اور کمپیئر کریں دوسرے اسٹوڈنٹس کے ساتھ. فلانی اسٹوڈنٹ نے نمبر لایا تھا, آپ نے بالکل بھی نمبر نہیں لایا. تو یہ جو کرٹیسزم کا جو ہمارے اندر یہ جو چیز ہے یہ فیکٹر آپ لوگ ختم کرو. تو اس کے ساتھ یہ کہ آپ اس کو انکریج کرو چیزوں کو تاکہ وہ اس کا حوصلہ بڑھ جائے اور آگے وہ اور زیادہ اس کی گولز اچھے ہو جائیں. تو ابھی یہ ہے کہ چونکہ جب وہ یہ چیزیں آپ لوگ ساتھ کریں گے تو ایک تو یہ کہ مین چیز گول, اور وہ گول ہے آپ کے پاس چھوٹے چھوٹے بچے کے لیے گولز ہے وہ آپ لوگ سیٹ کرو کہ بچہ آپ لوگ ابھی یہ اس ہفتے آپ یہ کرو ٹھیک ہے, اور اس آج کے دن آپ یہ کرو یا ہر 3 دن بعد آپ اتنا وہ کرو ایفرٹ کرو. تو آپ چھوٹے چھوٹے گولز اس کے لیے سیٹ رکھو تو اس کے مائنڈ میں آلریڈی ایک وہ چل رہا ہوگا نا کہ ہاں میں نے یہ چیزیں کرنے ہیں, کہ اس ہفتے میں نے یہ کرنا تھا اور اس دن میں نے یہ کرنا تھا. یہ اس سے اس کا کام آسان ہو جائے گا اور اس کو ایک ریمائنڈر ملے گا تاکہ اس کے لیے وہ کافی ایزی اس کو یہ پروسیڈ کرنے میں فائدہ ہوگا. اسی کے ساتھ ہم دیکھیں تو اب ظاہر سی بات ہے کہ اگر ایک بچے کو جب ہم کہہ رہے ہوتے ہیں آپ پڑھو آپ یہ کرو اور خود ہم اسی سوشل میڈیا کی چیزیں اس کے سامنے یوز کر رہے ہوں تو یہ پھر اس کے لیے مشکل ہوگا نا. تو اس کے لیے لازمی ہے کہ ہم خود ایک رول ماڈل بن جائے اس کے لیے, بجائے کہ ہم اس کو زبانی کلامی بیٹا یہ کرو تو ہم خود ایسی ایکٹیویٹیز کریں گھر میں, ہم خود گھومیں پھریں باہر بچوں کو ساتھ لے کر اس کی جو ضروریات ہے فزیکل اس کی جو چلنے کی نیچر دیکھنے کی ہم اس کو ساتھ لے جائیں. اس کے لیے ہم ایک ماحول بنائیں خود جب ہم کریں گے تو الٹیمیٹلی ہمارے بات کو فالو کرے گا, ہماری طرح ایک اچھی وہ واقعی میں ایک پروڈکٹ زندگی گزارے گا. اگر تو یہ ساری چیزیں ہم نہیں کریں گے تو بالکل بہت مسئلہ ہوگا آپ لوگوں کے لیے اور بچوں کے لیے خاص کر, وہ بالکل ان کی نشوونما نہیں ہو جائے گی. تو یہ لاسٹ میں آپ کو ایک کوٹیشن پہ اپنی یہ ختم کرنا چاہوں گا کہ وہ فلاسفر کہتا ہے کہ آئی ہیئر آئی فارگیٹ, آئی سی آئی ریممبر, دین لاسٹ میں وہ کیا کہتا ہے کہ آئی ڈو آئی انڈرسٹینڈ. تو آپ کیا کریں گے, یہ مین چیز کہ آپ لوگوں نے پریکٹیکل بنانا ہے بچوں کو, وہ خود چیزیں کریں باہر کے معاشرے کے ساتھ وہ انٹریکٹ کریں زندگی تاکہ وہ چیزیں سیکھ جائیں کہ معاشرہ کیا ہے, معاشرے میں کیا چل رہا ہے, معاشرے کی ڈیمانڈ کیا ہے, اس کو نیچر کے ساتھ ایکسپوز ہونے دیں بجائے کہ دن رات اس کی یہ سوشل میڈیا کے اندر اس کا ٹائم ویسٹ کراؤ. امید ہے آپ لوگوں کو کافی آسانی ملے گی ان ٹپس سے. تو انشاءاللہ باقی ملتے ہیں اگلی نشست میں. اللہ حافظ.